बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जॉब टेस्ट की तैयारी के लिए आप चाहे कारवान वालों से बुक लें या फिर डोगर वालों से या कोई भी बुक लें, हर बुक में उर्दू के ये सवाल मौजूद हैं और हर पेपर में पूछे भी जा चुके हैं। ये इंतहाई अहम सवाल हैं, आपने एक सवाल भी यहाँ से नहीं छोड़ना। शुरू करते हैं। ये सवाल, उर्दू की पहली किताब सब रस है, दास्तान और दास्तान गो मुल्हां वजही हैं। उर्दू का पहला नावल मुरातुल अरूस है और नावल निगार नज़ीर अहमद हैं। उर्दू का पहला अफसाना दुनिया का अनमोल रतन और अफसाना निगार प्रेमचंद हैं। उर्दू का पहला ड्रामा राधा किनैया हैं और ड्रामा निगार वाजिद अली हैं। उर्दू निशाया के इब्तदाई नकूश नेरंगे ख्याल मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। उर्दू का पहला खाका और खाका निगार नज़ीर अहमद की कहानी और फ़रातुल्लाह ख़ान हैं। उर्दू तंज़ व मज़ाह का बाकायदा आगाज़ ख़तूत गालिब और गालिब हैं। उर्दू की पहली सवाने उमरी और सवाने निगार हयात सादी और हाली हैं। उर्दू का शोरा का पहला तज़किरा और तज़किरा निगार नुकात शोरा और मीर। उर्दू का पहला तज़किरा गुलशन हिंद हैं और तज़किरा निगार मिर्ज़ा अली लुत्फ़ हैं। उर्दू शायरी की पहली तारीख़ और अदबी मौरख़ आब हयात और अदबी मौरख़ हैं मोहम्मद हुसैन आज़ाद। उर्दू का पहला शायर हज़रत अमीर खुसरो हैं। उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कली कुतुब शाह हैं। शुमाली हिंद में उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर फ़ाइज़ दहलवी है। उर्दू की पहली मुसन्वी और मुसन्वी निगार, पहली मुसन्वी पदमराव है और मुसन्वी निगार फ़खरुद्दीन निज़ामी हैं। उर्दू का पहला बाकायदा कसीदा निगार सौदा को कहा जाता है। उर्दू का पहला मरसिया निगार अशरफ बयाबानी हैं। उर्दू हिजुगोई का मौजिद मिर्ज़ा मोहम्मद सौदा हैं। उर्दू का पहला तनकीद निगार हाली है और तनकीदी किताब मुकदमा शेर व शेरी है। उर्दू की पहली नज़म और नज़म निगार चक्कीनामा ख्वाजा बंदा नवाज गैसू दराज हैं। उर्दू का पहला साहिब फ़िक्र शायर गालिब को कहा जाता है। जदीद उर्दू नसर का मौजिद मीर अमन बागो बहार हैं। जदीद उर्दू शायरी के मौजिद हाली और आज़ाद हैं। पहले सूफ़ी शायर मीर दर्द को कहा जाता है। पहले मज़मून निगार सैयद अहमद ख़ान को कहा जाता है। सफ़रनामा का आगाज़ यूसुफ़ कंबल पोश ने किया। ख़तूत निगारी का आगाज़ मिर्ज़ा गालिब औद हिंदी ने किया। मिलियो कौमी शायरी अल्ताफ़ हुसैन हाली को कहा जाता है। पहले ड्रामा निगार अमानत अली लखनवी हैं। पहले तनकीदी निगार मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं। उर्दू की अहम बातें, ये जो पहला सवाल है खुदाए सुखन, ये हर किताब और हर पेपर में ये सवाल मौजूद है। खुदाए सुखन मीर तकी मीर को कहा जाता है। गालिब से पहले दरबार से मुंसलिक शायर ज़ौक़ थे। अल्लामा इकबाल की पहली नज़म हमालिया है। अल्लामा इकबाल का पहला उर्दू शेरी मजमुआ बांगे दरां है। अल्लामा का उर्दू और फ़ारसी पर मुश्तमिल शेरी मजमुआ अरमग़ज़ान हिजाज़ है। नज़म साकी नामा अल्लामा इकबाल की है। अल्लामा इकबाल की आखिरी नज़म हज़रत इंसान है। उर्दू का मतलब है लश्कर। उर्दू तुर्की ज़बान का लफ्ज़ है। रेख्ता का मतलब है ईजाद करना। रेख्ती शायरी का मतलब है ज़नाना शायरी। गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसका मतलब है औरतों की बातें करना। नसर के मानी हैं बिखरा हुआ। मुग़लिया दौर की सरकारी ज़बान फ़ारसी थी।
اردو کی ترویج انگریزوں نے فورٹ ولیم کالج سے کیمپ کر کے کیا۔ اردو سادہ نثر کا آغاز فورٹ ولیم کالج سے ہوا۔ اردو دفتری زبان بنی 1832 میں۔ آب گم کس کی کتاب ہے؟ مشتاق احمد یوسفی کی۔ نیرنگ خیال محمد حسین آزاد کی کتاب ہے۔ آب حیات محمد حسین آزاد کی کتاب ہے۔ کپاس کا پھول احمد ندیم قاسمی کی کتاب ہے۔ قرآن مجید کا پہلا اردو ترجمہ شاہ رفیع الدین نے 1786 میں کیا تھا۔ قرآن مجید کا پہلا بامحاورہ اردو ترجمہ شاہ عبد القادر نے 1790 میں کیا تھا۔ سرے وادی سینا فیض احمد فیض کی کتاب ہے۔ دست صبا فیض احمد فیض کی کتاب ہے۔ نقش فریادی فیض احمد فیض کی کتاب ہے۔ غبار ایام فیض احمد فیض کی کتاب ہے۔ دست تہ سنگ فیض احمد فیض کی کتاب ہے۔ فسانہ عجائب رجب علی بیگ کی کتاب ہے۔ ماہ تمام پروین شاکر کی کتاب ہے۔ صدر برگ یہ بھی پروین شاکر کی کتاب ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس سوال ہے، روزنامہ جنگ کے بانی میر خلیل الرحمن ہیں۔ ربائی کا سب سے بڑا شاعر عمر خیام کو سمجھا جاتا ہے۔ بازار حسن پریم چند کی کتاب ہے۔ آنگن ختیجہ مستور کی کتاب ہے۔ اداس نسلیں عبداللہ حسین نے لکھا۔ راجہ گدھ بانو قدسیہ کی کتاب ہے۔ میر انیس مرثیہ نگاری میں مشہور ہیں۔ شہر اشوب ظفر علی خان کی کتاب ہے۔ تلمیح تاریخی اشارے کو کہا جاتا ہے۔ ڈرامہ اندھیرا اجالا یونس جاوید۔ آرام و سکون امتیاز علی تاج نے لکھا۔ ترقی پسند تحریک 1936 میں شروع ہوئی۔ ترقی پسند تحریک کی بنیاد مارکس اعظم نے رکھا تھا۔ آگ کا دریا قرۃ العین۔ ربائی کا مطلب ہے 4 مصرے۔ مخمس کا مطلب ہے 5 مصروں والی نظم۔ مسدس کا مطلب ہے 6 مصروں والی نظم۔ دوہا کا مطلب ہے 2 مصروں والی نظم۔ اردو کس خاندان سے تعلق رکھتی ہے؟ اردو ہند آریائی خاندان سے تعلق رکھتی ہے۔ ہند آریائی خاندانوں کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا گیا؟ 3۔ مغربی ہند کی کتنی بولیاں ہیں؟ 5۔ کون سا دکنی شاعر 12 پیاریوں کا عاشق ہے؟ قلی قطب شاہ۔ کس دکنی شاعر نے سب سے زیادہ تخلص استعمال کیے ہیں؟ قلی قطب شاہ نے۔ قدیم اردو کے کس شاعر کو حاسدوں نے شہید کیا؟ نصرتی کو۔ دکنی شعراء میں موضوعات کا تنوع کس کے یہاں زیادہ ملتا ہے؟ قلی قطب شاہ۔ نذیر اکبر آبادی کا اصلی نام کیا ہے؟ ولی محمد۔ علی محمد کس شاعر کا اصلی نام ہے؟ شاد عظیم آبادی۔ اردو کی پہلی طبع زاد داستان کون سی ہے؟ افسانہ عجائب۔ اردو شعر کا بابا آدم کس کو کہا جاتا ہے؟ ولی دکنی کو۔ اردو کا پہلا صاحب دیوان شاعر کون سا ہے؟ قلی قطب شاہ۔ روپ کس صنف کا مجموعہ ہے؟ ربائی۔ اور کس کا ہے؟ فراق گورکھپوری کا۔ حزین کس کا ابتدائی تخلص ہے؟ میر انیس کا۔ نیچر شاعری کا نظریہ کس نقاد نے دیا؟ حالی نے دیا تھا۔ 19ویں صدی میں کون سی تحریک ابھر کر سامنے آئی؟ علی گڑھ تحریک۔ علی گڑھ تحریک کی کس شاعر نے کھل کر مخالفت کی؟ اکبر الہ آبادی نے۔ مارکسی یا ترقی پسند تحریک کا نمائندہ نقاد کون ہے؟ احتشام حسین۔ حالی کے نزدیک کون سی صنف سب سے زیادہ مفید اور کارآمد ہے؟ مثنوی۔ فراق علی، سردار جعفری، قرۃ العین، حیدر اور شہریار یہ کون ہیں؟ گیان پیٹھ انعام یافتہ ہیں۔ علی گڑھ تحریک، رومانی تحریک، ترقی پسند تحریک، جدیدیت انہیں کیا کہا جاتا ہے؟ انہیں کہا جاتا ہے زمانی صحیح ترتیب۔ گول کنڈا کی پہلی طبع زاد مثنوی کون سی ہے؟ قطب مشتری۔
ناظرین ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک لازمی کرنا۔ اللہ حافظ۔